मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आबादी पर कंट्रोल के लिए कौमी काउंसिल कायम कर दी गई है। फील्ड मार्शल भी रुकन होंगे। हसन साहब, आपका तो ये बरसों पुराना इशू है, क्या इस पेशरफ्त से मुतमईन है? बेटा 34 साल पहले जब मैंने बाकायदा कॉलम निगारी शुरू की है तो मेरे पहले कॉलम का उन्वान था क्या? आबादी डैश बर्बादी। हालांकि उस वक्त बड़ी शोहरत थी, खानदानी मनसूबाबंदी, फैमिली प्लानिंग, बच्चे दो ही अच्छे, तो पता नहीं इस तरह के ना इश्तिहार, ये वो सारा पता नहीं क्या क्या होता था। ठीक है, तो कम बच्चे खुशहाल घराना, इस तरह के स्लोगन्स पता नहीं ये वो महकमा ही खाक हो गए। मेरा ख्याल गैर मुल्की इमदाद होगी, वो खाक हो गए होंगे, ब्यूरोक्रेसी खा गई होगी, सियासतदान खाक हो गए होंगे, नतीजा सिफर है। अब भी फील्ड मार्शल साहब को उनका कोई करीबी अगर को सुन रहा हो, मशवरा दे कि कौंसल नू दफाई करो, एक कल्ले कर लो, कौंसलें थे रोज बन दी हैं। सादा नुस्खा है। इस काम के एक्सपर्ट्स हैं चाइनीज। दुनिया की सबसे बड़ी पॉपुलेशन थी, इन्होंने जैसे फिर खींची है, उसके बाद अब वो उसको थोड़ी ढील दे रहे हैं। अब इंडिया नंबर 1 है इस काम के, वो एक्सपर्ट्स हैं। पॉपुलेशन मैनेजमेंट चाइनीज से बेहतर कोई नहीं कर सकता। चाइना के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं। 1 पॉइंट एजेंडा उनके पास जाएं, कहें यहां हमारी आप बराबरी करें, देखें क्या होता है, करना क्या है और किस तरह करना है। अदरवाइज पकेगा तो फूटेगा, जब अमल दरामद होगा तो देखेंगे। और खास तौर पे अगर ये कोई कौमी काउंसिल है तो अल्लाह माफ करे, ना कौम रहने दी है तो कौमी काउंसिल कितों हो गई? मुझे बताओ, औखा काम है। दुनिया की कामयाब तरीन कौमें जो बच्चों को पढ़ा रही हैं वो पढ़ाओ, तुम्हारी खोपड़ी नहीं बढ़ता क्या? तुम इधर उधर का पढ़ाते हो, उसका फायदा क्या है? झूठी तारीख पढ़ा फलाना। उठाओ दुनिया के 2-4 जो टॉप के मुल्क हैं, जो खूबसूरत आबादियों को जन्म दे रहे हैं, कंट्रोल्ड, हमारी तरह शुतरे बेमहार नहीं है, समझ नहीं आती, कमी के अलावा कोई नहीं है। बंगालीज का मजाक उड़ाया करते थे ईस्ट पाकिस्तानियों का, कि जमे बच्चे जमन तो अलावा कम ही कोई नहीं। तो मैं आपके प्रोग्राम में एक बार मैंने कहा था कि मेरे तो बात करते करते पता नहीं कितने लाख बढ़ गए होंगे। प्रोग्राम 1 घंटे का तकरीबन पौने घंटा जितने का भी होता है, कैलकुलेट कर लो। ढीठ बेशर्म इतने हैं कि वो मर्दमशुमारी कब की हुई है तब 24 करोड़ था, अब तो 28 होगा, 29 होगा। कौमी काउंसिल चाइनीज खुशदिली से वो करेंगे। दोनों चीजें पूछ लें उनसे, जो आपके बहुत को काबिले एतबार टाइप ये वो लोग हैं, 4 बंदे इंप्लीमेंट कर दें, वो बता देंगे ये करना है और इस तरह करना है। इंप्लीमेंटेशन का तरीकेकार ये होगा। अदरवाइज देखो बात सुन, हमारा एक मुलाजिम है, ही इज नॉट इवन 20। समझ आई बात? शादी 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 किन्ने भैन भाई ने हो? 11 हैं। माशाअल्लाह। वो अभी 20 साल का भी नहीं है, शादी कर ली है उसने। ये है। और कमाल की बात बताऊं, उसके पास आईडी कार्ड भी नहीं था। मैं कहा तेरा आईडी कार्ड बने हैं? शादी करवा के जब वापस आया तो पाँव रंगे हुए, मेहंदी से हाथ रंगे हुए। मैं कहूँ की हुलिया बनाया कि साढ़े रिवाज है, वो ओरिजिनली बलोच है। तो मैंने कहा तेरा आईडी कार्ड? कहता नहीं। तो मैं कहा तेरा ब्याह किवें हो गया? कहता साढ़े तो हो जाता। इस मुल्क का कोई बाली वारस नहीं है, यानी वो करा करू के आ गया है। आओगे तो मिलवाऊंगा भी। ठीक है सर। उसको मैं प्यार से कहता हूँ जुआ वाली सरकार। वो बाल लंबे थे, उसने कटवाए। मैंने कहा इतनी जुएं बेघर कर दी हैं तूने। है बड़ा स्वीट, मेहनती है, लेकिन बस ठीक है। ये इसलिए कौमी काउंसिल वगैरह, मैं एक गुजारिश है, पकेगा तो फूटेगा, मैं देखूंगा ये कैसे होता है। मेरी पहली जो वो इनकाउंटर था परवेज मुशर्रफ साहब से, मुझे बहुत प्यार था। वो एक कॉल करते थे इन लेस देन अ वीक्स टाइम। मैं और आमिर फयाज वगैरह हम लोग इंग्लैंड, जब वो दुबई आए तो चले थे, बहुत उनसे मोहब्बत। पहला इनकाउंटर हुआ वो भाई गवर्नर हाउस लाहौर में, बड़ी तारीफें कर रहे हैं उसकी, अपनी टीम शीम की, ये वो ग्रोथ रेट तो फलाना टमकाना, इस तरह की बात।
اس کے بعد کوشچن آنسر تھا. تو میں تو نہیں پڑھتا ہی نہیں اس چکر میں. مجھے کہہ دیا گیا کہ کون کئی آپ بھی کو سوال کر لو. تو میں نے کہا کہ جنرل صاحب کی تقریر بہت اچھی ہے لیکن یہ بنیادیں نہیں ہیں اس کی کوئی بھی. تو وہ بیچ میں ہی بول پڑے. تھے وہ اسی طرح کے منہ پھٹ سے آدمی تھے, دھڑلے کے بندے تھے, بہت پیارے انسان. تو مجھے انہوں نے انڈائریکٹلی, مجھے براہ راست نہیں, ایجنٹ آف ڈومز ڈے قرار دے دیا. میں کو 1.5 منٹ بولا ہوں گا, بیچ میں بول پڑے. میں نے پھر اس کے بعد دیٹ واز دا ڈے جب ہمارا ایک تعلق گہرا جو آج تک قائم ہے. وہ دنیا میں نہیں ہے لیکن قائم ہے. ان کی تصویریں ہیں گھر میں. میں بہت پیار. ان کا بیٹا کبھی آتا ہے پاکستان تو 2 ہی بندوں سے ملتا ہے, شعیب منصور وہ جو بہت بڑا فلم میکر ہے, اتفاق سے میرا یونیورسٹی ڈیز کا دوست ہے, یا مجھے. میں نے جب بات کی نا, سر پکڑ کے وہ اس پہ بات کر رہے تھے, ادھر گورنر صاحب ساتھ بیٹھے, یوں سر پکڑ لیا انہوں نے. میں نے کہا حضور جو آپ بتا رہے ہیں, یو ہیو اینی آئیڈیا دا وے یور پاپولیشن از گروئنگ. ہی واز شاکڈ. لیکن چونکہ علی ظرف, وہ ہی واز اے کمانڈو, خوبصورت آدمی, عالی شان آدمی, سر پکڑ کے باقاعدہ وہیں. میں بعد میں کھانے شانے پہ کٹے تو کہتے میں نے تو دھیان ہی نہیں گیا, نہ کسی نے دلایا. تو میں نے کہا جی اس کا تعلق یہ نہیں ہوتا کہ آپ کا گروتھ ریٹ کدھر ہے, آپ کی پاپولیشن کا گروتھ ریٹ کدھر ہے, اس سے یہ میچ کر رہا ہے, نہیں کر رہا. خیر آگے چلو. اخباری رپورٹ کے مطابق وفاقی حکومت کے ابتدائی 26 ماہ کے دوران قرضوں میں 17,120 ارب روپے کا بڑا اضافہ ہوا ہے. یاد رکھنا ریکارڈ پہ, یہ باتیں یاد رکھنا. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ نہیں, کوئی صورت نہیں ہے بہتری کی. افقی, عمودی, بنیادی اور جوہری تبدیلیاں. اب کچھ لوگوں نے یہ جملے استعمال کرنا شروع کیے ہیں, یہ افقی, عمودی, یہ ٹرمنالوجی. اور ایک بات یاد رکھو, ان کی بھونڈی کوششیں اور تباہ کر کے رکھ دیں گی سب کچھ. اس کی وجہ ہے قرض دلدل کی مانند ہے. اللہ نہ کرے کوئی دلدل میں گر جائے تو ایک اناڑی آدمی کا ریاکشن یہ ہوگا, وہ ہاتھ پاؤں مارے گا. ہاتھ پاؤں مارنے سے اس کے غرق ہونے کا پروسیس تیز ہوگا. دلدل میں گر جاؤ تو ہاتھ پاؤں نہ مارو, معجزے کا انتظار کرو. جی اتنے کو مریم آ گئی ہے, سنسار آ گیا, کوئی واقف نہیں ہے آپ کا, لیکن اس نے رسا پھینک کے کہا کہ رسا پھاڑتے اس کو باہر گھسیٹ لیں. ہم دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, یہ ساری دلدل ہے اور ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں. It's going to accelerate the process. غرق ہونے کے پروسیس کو یہ تیز تر کر رہے ہو آپ. مرضی ہے, رستہ ہے, لیکن اس رستے کے لیے, یہ زوال سے بچنے کے لیے جو ایک رستہ ہے, اس کے لیے کو مصطفیٰ کمال پاکستان میں اب نارمل سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پوری دنیا کے جینیسز اکٹھے کر لو, تمہارا مرضی کوئی اور ہے, مرض کا ہی نہیں پتا, اور اگر پتا ہے تو پھر مٹھ رکھی ہے انہوں نے, میسڑے نے. سب ٹھیک ہو جائے گا, لیکن اٹس اے میٹر آف اندر فیو ایئرس. اس کے بعد یہ بھی کر لو گے تو کچھ نہیں ہونا. جب ڈوب ہی چکا, دلدل میں غرق ہو ہی چکا ہے, تو پھر تو کوئی علاج نہیں, پھر تو لاش ہی نکالو گے. تو ہمارا کام ہے وارننگ دینا, دے رہے ہیں. اور یاد رکھنا, ایران امریکہ کی لڑائی جب شروع ہوئی ہے, جو میں نے کہا تھا, وہ آج تک وہ سلسلہ چل رہا ہے. اسی طرح یہ باتیں بھی آنے والے کچھ عرصے میں آپ کو جب ننگی چٹی سامنے نظر آئیں گی تو اس وقت بہرحال یاد کرنا. نیکسٹ موضوع پر چلتے ہیں.